बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं आपका होस्ट इकबाल शाहिद। आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बलूचिस्तान का दौरा किया है। वहां काफ़ी उन्होंने तकरीबन 3200 किलोमीटर जो है वो रोड्स का इफ्तिताह किया। उनमें कुछ बन रही हैं, कुछ आइंदा के लिए प्रोजेक्ट हैं। और फिर फिशरीज जो हमला है, ख़ासतौर पर बहुत लंबी पट्टी है, उनके लिए लोन का एक खासूसी पैकेज का अनाउंस किया है कि ताकि वो लोन लेके कश्तियाँ बना सकें और अपने कारोबार रोज़गार को चला सकें। दूसरा, कल की खबर ने पाकिस्तान की सियासत में हिजान बर्पा किया हुआ है कि बशीर मेमन साहब जो साबका DG FIA थे, उन्होंने कहा है कि काजी फायद ईसा के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के लिए और उन्हें अरेस्ट करने के लिए मुझे वज़ीर-ए-आज़म हाउस से शहजाद अकबर और प्रिंसिपल सेक्रेटरी और वज़ीर-ए-आज़म ने कहा था। इस पर बात करेंगे। और PTI में इंट्रीगर्स कौन है, उस पर बात करेंगे कि जहांगीर तरीन का एक ग्रुप जो है, जब वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मुलाकात करता है, बाद में रात को जो स्पोक्समैन आते हैं उनमें एक लफ्ज़ बड़ा यूज़ करते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि जहांगीर तरीन साहब हमारे बहुत अच्छे दोस्त थे, उनकी खिदमत जो हैं वो PTI के लिए बहुत अहम थीं। हालांकि जो वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, वो सुबह जो कोर्ट हुआ कि वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जहांगीर तरीन साहब पार्टी का असासा हैं, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड इन्वेस्टिगेशन का सामना करना पड़ेगा और वो PTI में उनका एक अहम मकाम है। इस है और थे में जो चीज़ फासला है वो बहुत बड़ा है। क्या PTI में इंट्रीगर्स उसको कहते हैं कि जो अपनी लाइन लेके पार्टी को तकसीम करना चाहते हैं, किसके साथ हैं, किस ग्रुप के साथ हैं। क्या वो शाह महमूद कुरैशी साहब का ग्रुप ज़्यादा मजबूत होता हुआ नज़र आ रहा है, या जहांगीर तरीन जो है आइंदा की सियासत में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। और मरियम नवाज शरीफ साहबा का यही बयान है कि साजिशें प्राइम मिनिस्टर हाउस में होती हैं। हमारे साथ सैयद शुएबुद्दीन साहब बड़े सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद हैं और नासिर इकबाल साहब भी बड़े हमारे बहुत बड़े कालम निगार हैं और सीनियर जर्नलिस्ट हैं। राना अरशद साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बड़े सीनियर रहनुमा हैं। वेलकम टू द शो। नासिर इकबाल साहब, पहले हम बात करते हैं इंट्रीगर्स की। वो हर पार्टी में धड़े होते हैं। उनका होता है कि कोई आदमी अगली सफ़ों वाले अगर मरें तो तभी उनकी बारी आती है। पार्टी भले वो कितनी भी काम कर रही हो ना कर। इस पर पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि जो जहांगीर तरीन का ग्रुप है, बात शुरू हुई इन्वेस्टिगेशन से। सारी दुनिया ने कहा जी ATM है इमरान खान के जहांगीर तरीन। जब बारी आई तो फिर सारी पार्टियों ने कहा कि ये हमारे हैं, ये हमारे साथ मिल सकते हैं। ये पाकिस्तान की सियासत में क्या ऐसे किस अखलाकी के दर्जे पर रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ साहब, आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया है। पाकिस्तान की सियासियात में अखलाकियात का कोई वजूद नहीं है। यही लोग जो आज PTI का रावल दस्ता हैं, कल माजी में मुख्तलिफ पार्टियों में ये रहे हैं और इसमें कोई शक नहीं है कि हुकूमत की तश्कील में और तकमील में जहांगीर तरीन का बड़ा अहम तरीन किरदार रहा है। और अगर मैं ये कहूँ कि उन्हें जो पार्लियामेंट से बाहर रखा गया वो भी उनकी एक तरह की कुर्बानी है। बैलेंस किया गया जो पाकिस्तान के अंदर सियासत थी PMLN और PTI के दरमियान, तो उस बैलेंस का निशाना बने जहांगीर तरीन, वरना वो आज पार्लियामेंट में होते हैं। उन्होंने जिस अंदाज से उन्होंने आज़ाद लोगों को और मुस्लिम लोगों को अपना असर व रसूख इस्तेमाल करते हुए PTI में शामिल किया और हुकूमत मार्ज़ वजूद में आई, वो बहुत करीब थे। जो आपने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा कि थे और है में बहुत तवील फासला है। धड़े हर जमात में रहे हैं और ये आज नहीं, माजी वो धड़े ने तो थे, इसलिए कह दिया कि वो कभी थे जी, जबकि वो क्लेम करते हैं ये हर जमात में धड़े रहे। जब आप ताकत में आते हैं, इक़्तिदार में आते हैं, और मैं ये भी बात करता चलूँ कि कोई तब्दीली नहीं है। इमरान खान का भी माइंडसेट वही है जो इनके पेशरो वज़ीर आज़म का था। ये भी उनकी तरह कानों के कच्चे, खुशामद पसंद और अना पसंद, खुद पसंद हैं। सबसे बड़ी जो बदकिस्मती होती है जब आप नफ्स शनास ना हो और मरदम शनास ना हो, आपको ये ना पता हो कि आपका दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है। और आप अपने ऐसा तो नहीं कि जो मुस्लिम लीग नून के आखिरी दौर में एक ग्रुप आया था, उन्होंने ऐसा रवैया अख्तियार किया कि मुस्लिम लीग नून को नुकसान पहुंचा। जो मुतदिल धड़ा था वो दूर हो गया। मियाँ शहबाज साहब की जो बातचीत करने की जो उनके आइडिया था वो शिकस्त खा गया और जो लड़ाई वाला जो हॉक्स थे वो जीत गए।
اسی طرح ان میں جو پی ٹی آئی کے پرانے کارکن جو جدوجہد وہ کہاں نظر آتے ہیں؟ وہ تو ہے ہی دھڑے نے اس دھڑے نے بلکہ ان کو تو فارغ کروا دیا. جی صحیح ہے. بات یہ ہے دیکھیں جب یہ ملتان سے 3 مخدوم کٹھے ہوئے, ٹھیک ہے, مخدوم جوید ہاشمی, مخدوم یہ تو تھے اپنا جو ہیں قریشی, ان کا کیا نام, وزیر داخلہ, یہ جو وزیر خارجہ ہیں شاہ محمود قریشی, اور ایک مخدوم صاحب اور تھے مجھے ان کا نام نہیں آ رہا, شہاب الدین. ٹھیک ہے, تو بات یہ ہے کہ تینوں مخدوم جب ایک دھڑے میں آتے ہیں تو ایک بہت بڑا یہ ایک سوالیہ نشان بن جاتے ہیں کہ پھر یہاں پتہ چلتا ہے کہ یہ اپنے مفاد کے لیے جو ایک شخصی جو ان کا بنایا ہوا تھا ایک فنامنا کہ ہم آپ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے, اور میں احساس برتری کا جو ایک بنایا ہوا تھا انہوں نے سمبل اپنے آپ کو, وہ ہیچ ہو گیا اور تینوں ایک جماعت میں اکٹھے ہو گئے. لیکن اندرون خانہ یہ جو لیگ پولنگ تھی اور ایک دوسرے کی ٹانگیں کاٹنے کا جو سلسلہ تھا وہ چل رہا تھا, اور اس میں سب سے جو زوم تھا جوید ہاشمی کا, زوم ان کو مار گیا اور وہ اپنے زوم کے سلاب میں بہ گئے. یہ جو ہیں قبلہ وزیر خارجہ, یہ بڑے اس معاملے میں گہرے آدمی ہیں, جس کو کہتے ہیں نا میسرے, یہ اس معاملے میں میسرے آدمی ہیں. لیکن یہ شروع دن سے اس گھات میں تھے کہ میں سیکنڈ نمبر جو ہے میرا اس پارٹی میں سیکنڈ 2 پوزیشن میرے پاس ہونی چاہیے. لیکن وہ جہانگیر ترنگ صاحب کے پاس تھی, اور یہ جو شاہ محمود قریشی کا دھڑا تھا بظاہر کمزور تھا. جب پنجاب کی سیاست سے یہ آؤٹ ہوئے شاہ محمود قریشی, تو لیکن انہوں نے وہ زخم منتقل نہیں ہونا دیا, جب ان کو موقع ملا انہوں نے اپنا وار کر دیا. پوچھتے رانا صاحب آپ کا جو جس کو نقاب کہتے ہیں وہ کامیاب ہو گئی ہے, جو مثلا پی ٹی آئی میں لگائی تھی جہانگیر ترین کے روپ میں, کامیاب ہو گئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقبال شاہ صاحب میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. رمضان مبارک کا دوسرا عشرہ ہے, اللہ تعالیٰ روزے ہم سب کو رکھنے نصیب کرے. برکتوں والا مہینہ ہے, قرآن پاک کا نزول ہوتا ہے اس مہینے میں, اور پاکستان کا وجود آتا ہے اس مہینے میں. میں صرف عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں, اور جس طرح ناصر خان صاحب نے اپنی فہم و فراست کی بنا پر اپنا پوائنٹ آف ویو دیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر تھوڑا سا کمپیریزن کریں گے تو میں پولیٹیکل ورکر ہوں. جب وہ کہتے ہیں نا کہ 24 اپریل 1996 کو غالباً پی ٹی آئی بنی تھی, تو 23 سال کی جو کارکردگی ہے, دن رات کی محنت, خون پسینے کی جو کمائی ہے, اس کمائی کے بعد یہ گورنمنٹ ملی ہے. تو میں پی ٹی آئی کے لوگ نہیں ہیں, میں اس کو نہیں تسلیم کرتا, کیونکہ مجھے شک پڑتا ہے کہ میں پچھلی کابینہ میں بھی تھا اور ممبر صوبائی اسمبلی بھی تھا. تو یہ جو بزدار صاحب ہیں یہ ڈی جی خان سے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ ہولڈر تھے, اور الیکشن لوز کر گئے تھے, اور ایز اے ٹکٹ ہولڈر ہم سے فنڈ لیتے تھے جیسے باقی ٹکٹ ہولڈر لیتے تھے, کیونکہ 371 میں سے 313 ممبر ہمارے تھے, اور وہ مئی بلکہ جون کے بھی کچھ دن ہمارے ساتھ رہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ فرسٹ ایم پی اے بنتے ہیں, لکی ہیں کہ وہ 12 کروڑ کی آبادی والے صوبے کے چیف منسٹر ہیں, اور 2 سال تک وہ کہتے رہے ہیں کہ میں ابھی انڈر ٹریننگ ہوں. ان کی جگہ پر ان کا کوئی اتحادی وزیر اعلیٰ ہوتا تو پنجاب کے حالات اور ہوتے. ان کا کوئی پرانا پولیٹیکل ورکر ہوتا, لاہور میں سے ہوتا, باہر سے ہوتا, میاں والی سے ہوتا, تو حالات اور ہوتے. نہیں, آپ تو کہتے ہیں ہمارا ہے, آپ تو اب بھی کہتے ہیں ہمارا ہے. میں تو کہہ رہا ہوں آپ پرانا ٹکٹ کرتا ہے, آپ کہتے ہیں میں اسے تو نکالنا ہی نہیں. نہیں, ہمارا پرانا ٹکٹ ہولڈر, ہمارا پرانا ساتھی آج کا موجودہ سی ایم کی سیٹ پہ بھرتی ہونے والے لیڈر کہتی ہیں کہ اسے ہم نے نہیں جانے دینا. نہیں, میں وہ مجھے پتا ہے جو ہم کہتے ہیں, میں وہی عرض کرنا چاہتا ہوں. اور اسی طرح جو گورنر ہیں چودھری سرور صاحب, وہ بھی مسلم لیگ نون کا حصہ تھے, اور وہ ان کا اپنا مائنڈ ہمارے ہوتے ہوئے بھی وہ دائیں بائیں ہوتے تھے, اور آج وہاں ہوتے ہوئے بھی ادھر ادھر پھرتے رہتے ہیں, وہ ان کا اپنا سٹائل ہے. لیکن میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, ان کی جگہ پہ کوئی اور ہوتا, اور پھر پرائم منسٹر پنجاب کے چیف منسٹر کے معاملات میں مداخلت نہ کرتے, تو آج پنجاب کے حالات کچھ اور ہوتے. آج مجھے دکھ ہے, پچھلے اگر کچھ چلاک ہوتا تو آپ کو بھی دن میں تارے دکھا دیتا. تارے دکھائے نا, ہم تو تارے دیکھنا چاہتے ہیں. ہمیں اگر ہمیں تارے دکھا کر اگر ایک غریب آدمی کو چینی جو ہے جو 50 روپے کلو تھی وہ 60 روپے مل جائے, 70 روپے مل جائے, 75 روپے مل جائے, تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں. ہمیں چاند دکھاتے دکھاتے اگر زمیندار کو یوریا کی جو 1300 روپے کی بوری ملتی تھی, اور جو ڈی اے پی کی 2500 کی ملتی تھی, آج 5500 کی ہو گئی ہے. کسان کارڈ دے رہا ہے, میں جی کسان کارڈ دے رہا ہے جی, کسان کارڈ دے دے یا وہ جنت کے کارڈ بھی دے دے, تو ان کے جنت کے کارڈ بھی اسی طرح ہوں گے جیسے
ان کا فرمان تھا کہ IMF کے پاس نہیں جائیں گے, خودکشی کر لیں گے. تو پھر آپ نے دیکھا کہ IMF کے پاس نہیں گئے, لیٹ گئے ہیں. IMF کے وہ ڈاکٹر رضا باکر کون ہے؟ IMF کا ریگولر امپلائیز, جس کو آپ نے آپ کو ہیلتھ کارڈ تو دے رہے ہیں نا. میرے بھائی اقبال صاحب, یہ ہیلتھ کارڈ ہم نے شروع کیے تھے, میں ایک کیبنٹ ممبر تھا, کارڈ دیتے تھے. لیکن میں کہتا ہوں کہ کارڈ اپنی جگہ پر, لیکن ہر شہری کو ہیلتھ اور ایجوکیشن دینا گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے, گورنمنٹ کسی کی بھی ہو. جب ہم ہیلتھ کاؤنسل بنائی تھی THQ اور ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں, جب ایک MS اور اسسٹنٹ کمشنر کے اکاؤنٹ میں 50 لاکھ 60 لاکھ 3-4 مہینے بعد آتا تھا, جو وہ صرف پیورلی میڈیسن یا مریضوں پر خرچ کرتے تھے, تو وہ اختیار کیوں چھینا گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر 1112 کا پروجیکٹ سکاولی کا تھا تو میں کہتا ہوں اچھی بات ہے, انہوں نے شروع کیا, ہم نے اس کو کنٹینیو رکھا, اور اس کے ساتھ ساتھ کئی منصوبے, یہ جو روڈز کی پیٹرول نہیں, وہ بھی اس پر بھی کام ہو رہا ہے. وہ آپ کی بات کا میں جواب دیتا ہوں. یہ چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. جیسے پنجاب اسمبلی کا جو میں سمجھتا ہوں بلڈنگ اسمبلی کی نہیں بڑھنی تھی, لیکن وہ نہیں بڑھی, اور وہ آج 3 سال آنے کے بعد بھی مکمل نہیں ہوئی. یہ ڈیولپمنٹ بجٹ کے یہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں. میں سمجھتا ہوں آج جو فیلئر ہے PTI کا, وہ عمران خان کی وجہ سے ہے, اور ان کی جو نالائق ٹیم ہے ان کی وجہ سے ہے. جو فواد چوہدری نے چند ماہ پہلے بات کی تھی کہ 3 بڑوں کی وجہ سے PTI اور حکومت برباد ہو گئی ہے, جہانگیر ترین, وہ شاہ محمود قریشی اور اسد عمر, تو آج بھی وہی ہے, ایک کو نکالتے ہیں دوسرے کو منسٹر رکھ لیتے ہیں. صاحب سے بات کرتے ہیں. رانا صاحب نے باتوں میں بات بڑی کر دی ہے. انہوں نے کہا یہ بندے ہمارے ہی ہیں, بندے ہمارے ہی ہیں. کوئی 20 دن پہلے تھا, کوئی گورنر تھا, کوئی جہانگیر ترین تھا, بس بندے سارے ہی نہیں ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اندر سے اگر اس حکومت کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا تو رانا صاحب کے بندے اندر سے. مسلم لیگ نون کہاں سے نکلی ہے؟ مسلم لیگ جنیجو میں سے نکلی ہے, مسلم لیگ چٹھا میں سے نکلی ہے, کہاں سے آئی ہے؟ مسلم لیگ جنیجو تھی جو ضیاء الحق نے بنائی تھی, نواز شریف صاحب تک صوبائی صدر تھے. یہ تو پوری ایک جماعت تھی جس کا وزیر اعظم جنیجو تھے, محمد خان جنیجو. پھر اگلے دور میں آئے تو پھر IGI بنائی گئی, تو اس میں کون تھا؟ جتوئی صاحب تھے صدر. تو مسلم لیگ تو یہ 96 میں آگے نون میں کنورٹ ہوئی ہے. نہیں میں بتاتا ہوں, تھوڑا تصحیح کر دوں, میں خود موجود. جی بتائیں. اسلام آباد ہوٹل میں جب وہ واقعہ ہو گیا, اور احمد چٹھا کے بیان پر موجود ہے, کبھی جنید صاحب کو دفنایا نہیں گیا تھا تو اناؤنس ہو گیا تھا. ٹھیک ہے نا, تو یہ تو وہاں سے بنے ہیں, یہ خود جو دوسروں کو کہتے ہیں بن گئے نا. یہ بھی ایسے ہی ہوتا ہے نا, یہ پاکستان میں سارے ہی ایسے آتے ہیں, ہر ایک ہی اس فوج کے سے نکل کے آتا ہے, بعد میں نہیں مانتا. چاہے یہ تو ہسٹری ہے نا, ہم بات کر رہے ہیں کہ جہانگیر ترین جو ہے اس باقی لوگوں کے ساتھ. میں یہ جو بھی کہہ رہے تھے نا, جہانگیر ترین بن جاتا. جہانگیر ترین کیسے بن جاتا؟ جہانگیر ترین عدالت سے نااہل ہوا ہے. جہانگیر ترین کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے عملی سیاست میں آنے کا. جہانگیر ترین نااہل قرار دیے گئے ہیں عدالت سے. جہانگیر ترین صاحب تو فارغ ہیں. بات یہ ہے کہ علیم خان کو بھی تو سامنا کرنا پڑا, وہ بھی علیم خان گرفتار رہ کے اندر رہ کے آیا, وہ بھی ایک جیتنے والا. سفیان خان بھی اندر رہ کے واپس آئے ہیں. وہ تو اپنے جو ہے وہ کرے گا. وہ تو عمران خان کا اس میں یہ کہنا ہے کہ جو ہے وہ بھگتے. تو میں کہتا ہوں اچھی بات ہے, چلے کہ کسی دور میں رانا صاحب تو کہتے ہیں پاکستان میں بات کر رہے ہیں, کہتے ہیں کہ کاش یہاں بزدار کی جگہ اگر اور ہوتا تو اس کے رزلٹ ذرا اور ہوتے, اگر اور ہوتے تو ان کو بھی لگ پتا جاتا. بزدار دیکھیں, بزدار کو جو لایا گیا ہے وہ ایک وجہ تھی لائے جانے کی کہ جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی کے درمیان ایک کلیش تھا کہ جنوبی پنجاب میں کون طاقتور ہے. تو بزدار صاحب کو جنوبی پنجاب سے لا کے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنایا گیا, اور کوئی آدمی ملا نہیں تھا, کیونکہ یہ اس کو ڈھونڈتے تھے تو وہ جہانگیر ترین گروپ کا نکلتا تھا, اس کو اٹھاتے تھے تو وہ شاہ محمود گروپ کا بندہ نکلتا تھا. عجیب بات ہے آپ کرتے ہیں شہاب الدین صاحب کہ PTI کی 22-23 سالہ کی جدوجہد بندہ کو بنتا ہی نہیں تھا. نہیں ہوا, ایسا ہی ہوا ہے. تو پھر وہاں پہ جنوبی پنجاب میں جو اکثریت جیتی ہے وہ پرانے PTI کے بندے نہیں ہیں. جنوبی پنجاب میں جو جیتے ہیں وہ دوسری پارٹیوں سے آئے لوگ ہیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی سے زیادہ آئے ہیں. اور پھر یہ صوبہ نہیں بنانا چاہتے تھے اس لیے کہ چلو ان کو کچھ نہ کچھ سیکریٹریٹ دے دیں. لیکن صوبہ جب بنے گا جب کہ 2/3 اکثریت پہلے پنجاب اسمبلی پاس کرے گی, پھر اوپر کی اسمبلی پاس کرے گی. جب پوری ان کو اپنی پارٹی میں کوئی بردبار نہیں ملا تو انہیں بزدار مل گیا. ٹھیک ہے,
चलो बुजदार नाराज हो जाएंगे, बुजदार बेसिकली कबीला है, वो चरवाहे हैं, नहीं, बड़ा तगड़ा कबीला है, नहीं, पूरे बलूचिस्तान में फैले हुए हैं वो लोग। मैं बुर्दबार की बात करूँ, बुर्दबार होना चाहिए। ट्राइब है वो, ट्राइब है। बुर्दबार आपको मिला कौन सा है माजरत के साथ? कहीं भी नहीं, ऊपर से नीचे तक कहीं तो भी मुझे नहीं। ये बताया ना आज तक बुर्दबार कौन सा? यार ये कर लेते हैं, हमें वो बंदा नासिर इकबाल साहब वो चाहिए जो हर वक्त कोई ना कूड़ा पकड़े रखे, क्योंकि हमें मजा आता है ये गालियां सुनने का में, भी। गालियां सुनने में, हाँ वही मैं कहता हूँ, वो उधर मतलब छांटे मार मार के चलाए हमें, तो ये यार ये वही तो फिर हम गधे हैं या घोड़े हैं? नहीं, इंसान तो नहीं है, देखिए, इंसान तो छांटे पे नहीं लगा आप होता, जिस तरफ छांटे पे इशारा- घोड़ा या गधा लगा होता है या बैल लगा होता है। आप जिस तरफ इशारा कर रहे हैं, लेकिन ये तो बात है ना, आपने लोग कहा- ये देखो लोगों का ये मानना है कि जो छुपी हुई जो डेवलपमेंट है, जो को काम कर रहे हैं वो अपने तौर पर कर रहे हैं, देखिए, अवाम इसमें तंग है, अवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा। अभी तक कोई बड़ी डेवलपमेंट तो हुई ही नहीं है, सिरे से नहीं। ईमानदारी की बात ये है। नंबर दो, सबसे उसके बाद सबसे बड़ी बात ये है कि लाहौर में नहीं हुई सिरे से। लाहौर में सिवाय एक आपको ना 70 बिलियन रुपया डेरा गाजी खान को लगा, जी लगा है, वो मैं कह रहा हूं उधर लग रहा है ना पैसा, पहले फिर लाहौर को जाए करते थे, पहले उधर का पैसा लाहौर में लगा करता था, तो फर्क क्या मंजूर वहां के लिए होता था। हमने बजट पढ़ा, लाहौर में पूरा- गंदगी काफी हमने होता पूरा था। पूरा बजट देखा है कि वहां के लिए 33% बजट होता था और 13% खर्च नहीं होता था। वहां तो खर्च ही नहीं होते थे, वहां के पैसे लाहौर आ जाते थे स्कीमों में। अब पैसे वहां लग रहे हैं। चलो इसका जवाब मेरा ख्याल है अपना राणा साहब से ले लो। करवाता हूँ। राणा साहब ये बात है कि जिस वक्त आपका दाव लगता था आप लाहौर में लगाते थे, आप बुजार वहाँ लगा रहे हैं, तो लोग क्या करें? मुझे कोई ऐसा मैकेनिज्म है कानून साजी करें कि भी हर डिस्ट्रिक्ट को हिस्से के मुताबिक डेवलपमेंट हो। मेरा ख्याल ये है, शहबुद्दीन साहब बड़े भाई हैं, उस्ताद हैं, उनकी शान में गुस्ताखी तो सोच भी नहीं सकता, लेकिन अर्ज कर सकता हूँ कि आप माशाल्लाह मुझसे ज़्यादा पढ़े लिखे फहम व फरासत के मालिक हैं, लेकिन मैं एक अर्ज करना चाहता हूँ कि जो 2017-18 का हमारा तकरीबन 635 अरब का तरक्याती बजट है, 635 अरब का, और इनका जो 19-20 का है वो गालबन 337 के करीब है, और आज जो 20-21 का बजट है इनका 30% अभी तक लगा है। मैं सिर्फ अर्ज ये करना चाहता हूँ कि डीजी खान में मेडिकल कॉलेज बनाया शहबाज शरीफ ने, ताकि वहाँ के स्टूडेंट्स को लाहौर ना आना पड़े, और कॉलेज के साथ साथ क्लासेस का इजरा किया। फिर साथ ही रहीम यार खान चले जाएं तो वहाँ पर इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी बनाई, वो आखिरी ज़िला है। बहावलपुर आ जाएंगे तो वहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑलरेडी भी थी, लेकिन वेटनरी यूनिवर्सिटी बनाई। मल्तान में ख़वातीन की अलहदा यूनिवर्सिटी बनाई। मैं सिर्फ अर्ज ये करना चाहता हूँ, और अगर फार्म टू मार्केट रोड आप देखेंगे तो तमाम ज़िलों में मिलेगा, डीजी खां का वहाँ पे मिलेगा, मुजफ्फरगढ़ का उधर से मिलेगा, लाहौर का पोर्शन अपना मिलेगा। लेकिन ये नहीं होता कि एक सड़क या एक मनसूबा डीजी खां का शुरू हुआ था तो उसको छोड़कर आकर लाहौर का खदारा खास्ता अंडरपास जो है वो गड़ी शो वाला बन गया, ऐसे नहीं होता। हाँ, जब ऐसे डिपार्टमेंट करते हैं कि जब मनसूबे शुरू होते हैं, जब मनसूबों के आखिर पर अप्रैल मई में किसी मनसूबे के पैसे ज्यादा हो जाते हैं तो डिपार्टमेंट विद इन डिपार्टमेंट उसको आगे पीछे शिफ्ट कर लेते हैं, और उसका भी मैं समझता हूं शिफ्ट में अरबों रुपए लाहौर आ जाते हैं। चलो लाहौर में अगर तो कोई हमारे घर लगे हैं तो वो बिल्कुल अवाम का हक है उन पैसों को लेना, शहरियों का और अगर जनरल हॉस्पिटल लोग जाते थे वहां रोड ब्लॉक होता था, वहां पर अगर ब्रिज बन गया है, मैं समझता हूं कि शंघाई ब्रिज बन गया है, या उसके बाद मैं समझता हूं सदीक सेंटर वाला बन गया, तो ये अवाम के लिए मैं आज अर्ज करता हूं इमरान खान साहब पीटीआई मंसूबे शुरू करे, काम शुरू करे, यकीन करोगे मैं उनकी खिदमत को सलाम करूंगा। एक जुमला अवामी मंसूबे बनाए, एक जुमला, और हम तो क्योंकि हम तो मैं समझता हूं इंसान अगले को नहीं होता, मैं बोलना नहीं चाहता, इंसान अगले को नहीं होता। हमारे अंदर 100 खामी थी, 100 गलती थी, लेकिन हमने रियासत मदीना का भी दावेदार कभी नहीं अपने आप को कहा था। और आज को जो कुछ हो रहा है, रमजान बाजार लगते थे ना, तो मैं बतौर एडवाइजर हमें एक जिला अलाट होता था, और सुबह सब्ज मंडी में हम 6 बजे या 6:30 बजे वहां बैठते, वहां से सब्ज मंडी के रेट को लेते थे और आखिर तक निगरानी करते थे। डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटियों का काम होता था। ये नहीं है कि नींबू रमजान से पहले 80 रुपए किलो थे, आज 500 रुपए किलो है। आज आटे का महंगा होना 170 रुपए का, 20 किलो का आटा 150 रुपए का हो गया है, मीन्स 2100 रुपए का मन हो गया है। ये रेट किसने कंट्रोल किया? एक जुमले में कहूंगा, इन्होंने कहा है कि जनरल अस्पताल के लिए रास्ता बनाया, आपने जनरल अस्पताल क्यों नहीं बनाए? आज मेरा बेटा जनरल अस्पताल में वहां दाखिल था, ये जानते ही आए थे, हेड इंजरीज के लिए पूरे पंजाब में एक अस्पताल है, पिंडी से लेके अटक से लेके और डेरा गाजी खान तक
लोग वहां से चलते हैं, आधे रास्ते में मर के वापस चले जाते हैं, और मैं यहाँ और जो पहुंचते हैं यहाँ आके मर जाते हैं। वहाँ रहता हूँ, आप अस्पताल बनाते हैं, मेरी वहाँ पे। रहायश वहीं है, अस्पताल नहीं बनाए, रास्ते को बना दिए वो घुमाने जो के सड़क लिए। है, शायद साहब, मेट्रो, हमारे बाहर गए तो कितने अस्पताल हमने बनाए, आप रिकॉर्ड जो है अस्पताल जैसा कुछ- जाएगी कि आपने ठेका लिया है, अस्पताल जैसा अस्पताल आपने बनाए। मुस्लिम लीग नून के खिलाफ बोलने का ठेका लिया है, बिस्मिल्लाह आए, बिस्मिल्लाह। देखिए ये कोई तरीका नहीं, यही तरीका आप है। देखें, आप जवाब ना हो तो जी आप मुस्लिम लीग नून के खिलाफ। जब मैंने बता दिया सबर से, अब देखना टेम्परामेंट की लूज का केस है भाई, साहब मैंने भी यहाँ पर यूज नहीं करते, मैंने- बात करते हैं और यही अल्फाज हॉस्टल जाते हैं, यही वहां पर नया ब्लॉक बना, मेयो हॉस्टल में बना, रायवर रोड पे बना, मनावा हॉस्पिटल हमने जीटी रोड पे बनाया, क्यों नहीं बनाए? इसके बावजूद मैं मामले के साथ चाहिए। मैं अस्पताल में ये सब प्रेस एक मिनट लाइन है, बनाया एक मिनट नहीं था, है। सर्विस ने प्रेस लाइन बनाया था, चूंकि वहां पर प्रेस लाइन ने मैं बनाया था। 40 साल से हाँ। मैं 40 साल से वहां का रहा हूँ, जनरल अस्पताल के बिल्कुल सामने। मैं एज ए शहरी विटनेस देता हूँ कि ये मनसूबा हमारे लिए जवाल का और जंजाल का बायस है। हम अजाब में मुब्तला है मुसलसल। जब से ये ऑरेंज ट्रेन बनी है, वहाँ पे जो मेट्रो, ट्रैफिक के मसाइल हैं वो बढ़ गए मेट्रो हैं, है। ठीक है ना। सॉरी, मेट्रो जो ट्रैक बना है, सड़क के वहाँ दरमियान में जो ट्रैफिक के मसाइल हैं कई गुना बढ़ गए हैं, मुसलसल हम अजियत का शिकार हैं। बहुत शुक्रिया। मैं अपने हमने जाना ज़रा वक्फे की तरफ, सवालात बड़े हैं क्योंकि ज़रा हम उसको टाइम लिमिट भी अपन रखें और अपना स्टांस नहीं और कंक्लूड करें। ये पॉइंट से कोई नहीं है, बाकी रह गई बात के महंगाई की, वो बढ़ती जा रही है। हम देखा है कि 2008 में 600 रुपये मन गंदम थी, 1400, 1500, 2000, ये दुनिया का हिसाब किताब है, चलता है, रेट भी बढ़ते हैं, पैसे की डिवैल्यूएशन हुई है। नाज़रीन, इस सवाल के साथ हम नासिर इकबाल साहब आपसे दोबारा पूरे प्रोग्राम के बाद आएंगे कि बशीर मेमन साहब ने एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है। उन्होंने कहा है कि मुझे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने और शहजाद अकबर ने और प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने कहा कि जस्टिस काजी ईसा के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए, उन्होंने अरेस्ट किया जाए, और मैंने इनकार कर दिया। ये साबका ब्यूरोक्रेट की इस किस्म की पाकिस्तान में चीज़ें चलती रहती हैं, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा, आफ्टर शॉर्ट ब्रेक आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। और नासिर इकबाल साहब, मैंने सवाल तो कर दिया था वक्त से पहले ही, वही है कि बशीर मेमन कौन है। यहाँ पाकिस्तान में रवाज है कि नौकरी के दौरान तेरी गैरत की जागती नहीं, बड़े बहादुर शेर बबर होते हैं, फ़ायदे उठाते रहते हैं, जैसे ही रिटायर होते हैं तो लग पड़ते हैं, कोई ना कोई ऐसा राज फाश करते हैं कि ये दुरुस्त कहाँ तक है। क्या कहते हैं कि ये जो टाइमिंग क्या है? मियां साहब, आपने चूँकि सवाल भी किया और जवाब भी दे दिया, वही मैंने कहना था। ये हमारे यहाँ कल्चर यही है कि जब आप पोस्टिंग आपके पास होती है तब आपकी वफादारियाँ अरबाब इक़्तिदार के लिए होती हैं, और जैसे ही आप मनसब से सुबकदोश होते हैं, अलग होते हैं, तो आप अपना मुस्तकबिल सिक्योर करने के लिए जो आप समझते हैं कि मुमकिन हुक्मरान आएंगे जो उनका फ़ायदा हो सकता है, आप उस तरह की बात करते हैं, उस तरह की लाइन आप लेते हैं। और ये मैं समझता हूँ कि चूँकि पाकिस्तान रियासत ऐसी है, यहाँ पे कोई किसी का वाली वारस नहीं है, असूली तौर पर तो इन्हें फौरी कटहरे में खड़ा करना चाहिए, इनका ट्रायल होना चाहिए कि आपने ये बात अब की है, जिसको हम टाइम बार्ड कहते हैं, ये बात की कोई वैल्यू नहीं है। 2018 की बात है, ठीक है ना। तो आपने, अगर आपके अंदर जो ज़मीर आज जिंदा है, वो ज़मीर उस वक्त जिंदा क्यों नहीं था जब आप, अगर आज जिस जुर्रत का मुजाहरा कर रहे हैं, आप जुर्रत का उस वक्त मुजाहरा करते, आप सीट छोड़ते, अब रिजाइन देते, कहते मीडिया के सामने कहते जी मुझे ये प्रेशराइज कर रहे हैं, मैं बाज़मीर आदमी हूँ, आज़ाद आदमी हूँ, औलादमंद आदमी, मैं इनके दबाव में नहीं आऊँगा और ये मैं मनसब छोड़ रहा हूँ और ये मुझसे ये काम लेना चाहते हैं, मैं ये काम करने के लिए तैयार नहीं हूँ। लेकिन 2018 और आज 2021, तो ये बात, मैं तो उसको बदनीयती कहूँगा, बददयानती कहूँगा और एक फितना अंगेजी कहूँगा। आपको कोई हक नहीं है इस तरह की बात 3-4 साल बाद कहने का। आप रियासत को, इन लोगों ने जो बेनिफिशरी हैं, जो मराद से मुस्तफीद होते हैं कई साल, अच्छा, इन लोगों ने रियासत को तमाशा मजाक बनाया हुआ है। नहीं, बशीर मेमन की जाहिर से खतरा तो पेंशन भी रोक दी गई थी ना, ये भी तो आप देखें। जी, सरकारी मुलाजिम क्या करें? नहीं, पेंशन देखें, पेंशन के लिए आप रियासत को दाव पे ना लगाए ना। आप आज एक खड़े खड़े उसको फिर सेकंड किया, डर भी हो सकता है, उसको सेकंड किया है शहबाज शरीफ ने, ठीक है। उस बयान का जो फौरन उन्होंने फायदा लेने की कोशिश की है कि देखें जी हमारे जो बयानिए की तस्दीक हो गई है, तायद हो गई है। तो आप रियासत को आपने बिल्कुल एक मजाक बनाया हुआ है, जैसे रियासत को कोई वाली वारस नहीं है। तो ऐसे लोगों को मैं समझता हूँ ट्रायल होना चाहिए।
یہ بہت بڑا ایک خبر ہے کہ بھی بشیر میمن DG/FIA رہے ہیں، اس وقت کیسز بھی آپ لوگوں کے چل رہے ہیں، تو اس کو مسلم لیگ نون تو ظاہر ہائی لائٹ کرے گی، لیکن کیا اس کا ضمیر جاگا یا جگایا گیا؟ اقبال شاہ صاحب گزارا یہ ہے، اسٹیٹ جو ہے نا وہ ماں کی حیثیت رکھتی ہے. دکھ اس وقت ہوتا ہے، ہم پولیٹیکل پارٹیز ہیں نا، کبھی پیپل پارٹی کی حکومت، کبھی مسلم لیگ نون کی، کبھی مسلم لیگ جنیجو کی، اور کبھی کاف لیگ کی، اور کبھی PTI کی، لیکن اسٹیٹ کے جو ادارے ہوتے ہیں نا وہ رکھوالے ہوتے ہیں. اسٹیٹ کو اپنے بچے ایک جیسے ہونے چاہیے، لیکن یہاں پر جب اسٹیٹ مدعی بن جاتی ہے کسی سیاسی کارکن کے خلاف کہ وہ سیاسی گورنمنٹ کے خلاف بولتا ہے، وہ رانا ثناء اللہ خان کے خلاف جو 20 کلو منشیات آئی تھی، تو ہم مسلمان ہیں نا، اکیلے اکیلے قبر میں جانا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، تو بتائیں نا کہ کس نے ڈالی تھی. اگر وہ رانا ثناء اللہ کی ہے تو رانا ثناء اللہ کو سزا بھگتنی چاہیے، میں بانگ دول سرے عام کہتا ہوں. اور اگر وہ رانا ثناء اللہ خان کی نہیں ہے، جس نے ڈالی، جہاں سے آئی، جس نے دی، اس پر بھی وہی جرم لگنا چاہیے. اور وہ ویڈیو آج تک نہیں آئی. اس کے بعد میں کہتا ہوں کہ بھی جویل لطیف نے ایک بیان دیا ہے. اچھا، مال مسروقہ کدھر ہے؟ میں مال مسروقہ تو میرا خیال ہے اب اسٹیٹ نہیں، وہ تو مال مقدمہ تو ہے نا، مال مقدمہ. پھر اس وقت کہا گیا تھا 400 لوگوں کو، ان کے سیاسی کارکنوں کو، لوگوں کو بلا کر ان کے خلاف بیان لینے کی کوشش کی گئی، ان کو تھریٹ کیا گیا. لیکن جو کہتے تھے، جو شہریار افریدی نے پریس کانفرنس کی اور 7 سرکاری افیسر بھی تھے، اور کہا گیا تھا ہمارے پاس ویڈیو ہے اور یہ انٹرنیشنل لیول کے گروپ تھے، ہم نے پکڑے، یہ امپورٹ کرتے تھے، ایکسپورٹ کرتے تھے، ان میں سے کسی کو لے آئے نا، کیوں نہیں لاتے؟ اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ آج جو کچھ اس نالائق گورنمنٹ نے چند دن پہلے کیا، ایک مذہبی سیاسی گورنمنٹ کے ساتھ انہوں نے ایگریمنٹ کیے، دونوں منسٹروں نے سائن کیے جو کیبنٹ کا حصہ تھے، اور وہ بات انہوں نے کر کے 20 اپریل کا ٹارگٹ تھا یا جو بھی ڈیٹ تھی، تو 12 اپریل کو سعد رضوی صاحب کو گرفتار کیا گیا. جو کچھ ہوتا رہا وہ نقصان کا ذمہ دار واحد شخص کا نام ہے عمران خان نیازی. اور کہاں تھی گورنمنٹ کی ریٹ؟ جو وہ نوجوان شہید ہوئے وہ بھی ماؤں کے بیٹے تھے، جو پولیس کے شہید ہوئے وہ بھی ماؤں کے بیٹے تو آپ کے تھے. دور میں گئی تھی اسلام آباد. میں کہتا ہوں اسلام آباد، میں آج کی بات کر رہا ہوں نا، پنجاب اس کے وقت وزیر ہم اعلیٰ نے ذمہ دار بھیجا تھے. تھا. اقبال صاحب اس وقت ہم ذمہ دار تھے جب ہمیں کورٹ نے کہا تھا کہ جائیں ہمارے، تو وہاں ہم نے ان سے مذاکرات بھی کیے، ان کے کہنے پر اپنا وزیر قانون زاہد حامد کو بھی فارغ کیا، لیکن ہم نے ڈنڈے نہیں مارے تھے، ہم نے گولیاں نہیں چلائی تھی، ہم نے کسی کے بیٹوں کو سرے عام نہیں مارا تھا. وہ جرم ہے، کوئی بھی کرے. وہ لال قادری کے جلسے پر تو کیا تھا، ڈنڈے مارے تھے. ڈنڈے نہیں ڈنڈے نہیں مارے. مالٹوں میں جو کچھ ہوا وہ بھی غلط تھا، دراصل غلط نہیں ہونا چاہیے تھا. اقبال جو ماڈل ٹاؤن میں وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. میں نے پہلے دن بھی کہا تھا، آج بھی کہتا ہوں. لیکن جو سانحہ ماڈل ٹاؤن کے بعد جو سانحہ ساہیوال ہوتا ہے، جو وفاقی اور صوبائی وزراء پریس کانفرنس کرتے ہیں، ہم نے 4 دہشت گرد مار دیے، اور بعد میں یہ ہمارا ٹکٹ ہولڈر عثمان بزدار رات کو گلدستہ پکڑتا ہے اور ساہیوال کے ہاسپٹل میں ان بچوں کو پاس رہتا ہے کہ یہ لو تمہارا ماں بھی مار دیا، باپ بھی مار دیا، یہ گلدستہ لے لو. یہ مائنڈ سیٹ میں کہتا ہوں جو کرتا ہے وہ ذمہ دار ہوتا ہے. گورنمنٹ ہمیشہ ذمہ دار ہوتی ہے، وہ ہماری ہو یا کسی اور کی ہو. لیکن حالات، یہ بشیر میمن کے جو بیان اس کو کس اینگل سے میں سمجھتا ہوں کہ اس بیان کی بالکل تھارولی اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. عبدالباسط کی بھی ہونی چاہیے، اس کی بھی ہونی چاہیے، اس کے بعد کی بھی ہونی چاہیے، اس سے پہلے کی. آپ ڈیٹ لکھ لیں، 14 اگست 1947 سے لے کر آج تک ہونی چاہیے. جس نے جو کیا، کوئی سرکاری ملازم، کوئی پولیٹیکل، میں پولیٹیکل ہوں تو میری بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، سب کی ہونی چاہیے. قانون سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے، احتساب سب کا ایک جیسا ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ اگر بابر اوان پارٹی میں تھا تو وہ 25 ارب کا ڈیفالٹر تھا ندی پور میں، PTI میں گیا تو فرشتہ بن گیا. اور اسی طرح پرویز کھٹک کا معلوم جبر والا کیس کوئی نہیں پوچھے گا. اور پھر خسرو بختیار کو نیب ملتان کے خلاف ریفرنس بناتی ہے، تفتیش تبدیل ہو جاتی ہے. بھئی جہانگیر ترین پر آج شوگر کا کیس کیوں نہیں کرتے؟ جو بھی شوگر مافیا ہے، وہ نون سے ہو، PTI سے ہو، کاف سے ہو، عوام کو سستی چینی ملنی چاہیے. کیوں نہیں ملتی؟ یہ کیا ڈرامہ کر رہے ہیں؟ یہ 8 سال 10 سال پرانے ترین کے مقدمات کر کے قوم کو دھوکہ کیوں دے رہے ہیں؟ آج رمضان مبارک کے نام پر بھی میں سمجھتا ہوں کہ چینی کی جو لینے لگی ہوئی ہیں. میاں صاحب ایک بڑی بات کی رہا صاحب نے کہ شوگر مافیا جہاں بھی ہے. میں یہ پوچھتا ہوں کہ اگر PTI کے جو لوگ ہیں شوگر مافیا، وہ چینی بیچ رہے ہیں 105 روپے کلو،
تو میں نے کہیں نہیں سنا پاکستان میں کہ نون لیگ کا کوئی ہو شوگر مل والا یا پیپلز پارٹی کا کوئی شوگر ملز کا مالک ہو تو اس نے کہا ہوگا جی میں 50 پہ بیچ رہا ہوں. تو یہ سارے جو جہاں دوڑ آتی ہے پیسہ کمانے کی تو سب ایک ہیں. جی نہیں خان صاحب آپ کی میں خدمت میں عرض کرتا ہوں, ملیں بند ہو جاتی ہیں, جب ملیں بند ہو جاتی ہیں تو پھر چینی کے سٹاک گورنمنٹ کی کسٹڈی میں چلے جاتے ہیں اور ریٹ بھی چلے جاتا ہے. یہ ذرا آپ ذہن نشین رکھیں, ہمارے دور میں 180 روپے کا گنا تھا تو چینی کا ریٹ تھا 50 روپے. آج گنے کا ریٹ ہے 200 روپے, چینی کا ریٹ ہے 110 روپے. میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا کمپیریزن کریں, ریٹ کو کنٹرول کریں, یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اور بشیر میمن جو ہے, بشیر میمن کی کو چھٹی پہ کیوں بھیجا گیا, اور جب ریٹائرمنٹ پہ ہوتا ہے, جب چند دن رہ جاتے ہیں, نواز شریف صاحب نے, ہاں کیونکہ آپ کا بھی جب چند دن رہ گئے تھے ان کو فارغ کیا گیا ہے کہ وزیر اعظم اس میں ججوں کے خلاف بھی سازش وہاں سے ہوتی ہے. تو جب آپ کو یاد نہیں رہتا کہ کوئٹہ کون گیا تھا, جیسے شاد کوئی بھی گیا تھا, آپ گئے تھے, میں گیا تھا, کوئی بھی گیا تھا, کوئی قبر میں چلا گیا, وہاں سے انویسٹیگیشن شروع کر لے. ہونی چاہیے, کوئی قابل معافی نہیں. آج شہباز شریف صاحب بتائیے کہ یہ جو سرکاری افسر یا ملازم ہوتے ہیں, جس طرح رانا صاحب نے, یہ تو اپنی اچھی بات کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ سب کے خلاف ہونی چاہیے, لیکن جو پاکستان بیوروکریسی کے جو بلیو آئیز گروپ بنتے ہیں اور وہ کامیاب بھی رہتے ہیں, اور جو میرٹ پر کام کرنا چاہتے ہیں وہ عبرت کا نشان بھی بنتے ہیں, اس کی ابتدا کب سے ہوئی؟ پہلے دن سے, شروع سے دیکھ لیں آپ کو, آج سے کوئی, جب سے ہماری یہ بیوروکریسی چل رہی ہے اسی طرح چل رہا ہے. آپ تو آپ نے مجھ سے زیادہ قریب سے دیکھا ہے. بعد میں ان کا ضمیر کیوں جاگتا ہے, آج کیوں جاگا؟ اس وقت ان کا ضمیر نہیں جاگا. یہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا نا قاضی فائز عیسیٰ کے بعد, اس کے بعد حالات کو وہ ایک پردہ ڈالنے کے لیے اس کو اس لیے استعمال کیا جا رہا ہے. بیسیکلی Someone planted. میں یس وائی ناٹ, بشیر محمد کس کا آدمی ہے؟ کس کا؟ زرداری صاحب کا. ساری عمر زمانے میں ساری عمر سندھ اور پیپلز پارٹی, بشیر محمد صاحب پولیس کے بندے ہیں, وہ لازم ملزوم رہے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ اور سندھ کے ساتھ. وہ یہاں کو نئے تو نہیں آئے تھے. یہ تو آخر وقت ان کے جب گئے تھے, یہ خبر اور بھی چل رہی ہے کہ بشیر میمن صاحب کے خلاف جن بیہائنڈ دا مین انویسٹیگیشن چل رہی تھی, تو انہوں نے یہ ٹائم کا بڑا اپنے اوپر سے ہٹانے کے لیے, ہاں تو کل کو اگر پکڑا جاؤں تو سامنے آ جانے تو چاہیے. یہ میں بتاؤں, پھر گورنمنٹ غلط کر رہی ہے, اس کو چاہیے کہ فوری طور پر سامنے لائے. لے آنا چاہیے. اصولی طور پر اگر کچھ ایسا ہے کہ یہ انویسٹیگیشن سی, یہ اتنے دنوں ہم تو بیل آؤٹ کرتے ہیں کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے, اب یہاں تک ایسا ہو بھی سکتا ہے. مسلم لیگ نون کی یہ دیکھیں نا, انہوں کی ریزرویشن ہے کہ افسر جو نیب نیازی گاٹھ جوڑے جو کہتے ہیں, تو مقصد کچھ افسروں کو بڑی بدقسمتی ہو سکتا ہے. بڑی بدقسمتی ہے کہ اب قائد اعظم نے بڑا واضح کہا تھا, تمام افسروں کو بٹھا کے کہا تھا, وہ آج تک ان کی سپیچ آپ کسی بھی اچھے بیوروکریٹ کے پاس چلے جائیں اس کے کمرے میں لکھی نظر آئے گی. وہ جو کہ سرکار کے احکامات پہ عمل نہیں کرتے, ان کے کمروں کی بات کر رہا ہوں. اس میں کیا کہا تھا کہ تم عوام کے خادم ہو, حکومتوں کے خادم نہیں. آپ بھی بادشاہ بندے اتنے سینئر ہیں آپ, وہ کیا قائد کے نوٹ والی فوٹو سے عزت کرتے ہیں. مجھے بتائیے کہ قائد اعظم کے بعد وہ تو جتنا بڑا نوٹ ہو اتنی زیادہ عزت کرتے ہیں. تو یہی کتنا بڑا ظلم کیا گورنمنٹ نے کہ 40,000 کا بانڈ بند کر دیا, ورنہ 40,000 کی عزت ہو جاتی تھی. وہی میں کہہ رہا ہوں, وجہ یہ کہ یہ کوئی آئیڈیل سچویشن تو نہیں ہے, یہ تو بالکل آئیڈیل نہیں ہے. بڑی افسوسناک ہے. یہ افسران کے ساتھ جو ہے, افسران اب حکومتوں کے ساتھ ساری عمر پوسٹنگ نہیں ملتی بیوروکریسی کو. افسران اب میرٹ کی آپ بات کرتے ہیں, افسران حکومتوں کے ساتھ نتھی ہو گئے. افسران جو ہیں نہیں بینیفیشری ہو گیا اپنا لائل نہیں, حکومتوں کے لائل ہو جاتے ہیں, ان کے خادمین کا کردار ادا کرتے ہیں. تو جب اگلی گورنمنٹ آتی ہے تو پھر لازمی بات ہے کہ کیا وہ ان خادمین کو ساتھ کیری کرے گی. اب مصیبت یہ ہوتی ہے کہ باقی کتنے بندے لاز کے آئیں گے. اب تو بیوروکریسی میں باقاعدہ ڈویژن ہے کہ یہ پیپل پارٹی کی بیوروکریسی ہے, یہ پی ٹی آئی کی ہے, اس میں بھی ایسا ہی ہے. آپ دیکھیں نا پرنسپل سیکرٹری پولیس کے اندر یہ ہے, ڈی ایم جی کے اندر علیم خان کہتا ہے کہ پرنسپل سیکرٹری جو اس وقت پی ٹی آئی کے ہیں وہ سب کچھ ہے, کہتے ہیں نا. وہ تو اعظم خان صاحب کی بات کر رہے ہیں آپ. وہ دیکھیں وہ صبح سرحد سے آئے ہیں, 5 سال انہوں نے وہاں پہ لگائے تھے کے پی کے میں ان کی حکومت کے ساتھ. ان کے جو وہاں کام کیا, خان صاحب عمران خان صاحب کا پتہ نہیں یہ مائنڈ ہے یا کسی نے ان کو بتایا کہ صوبہ سر اگلا دیکھا وزیرت کی کامیابی کی وجہ جو ہے آج تو ٹائم ہمارا چلتا رہتا ہے, کیونکہ تھوڑا جو بلوچستان ہے وہاں انہوں نے
यानी जो देखिए आज उन्होंने वहां पे जो एक चीज कही है ना, वो मुराद सईद, उसने कहा जी पिछले दौर में 1100 किलोमीटर सड़कें बनी, हम 3200 किलोमीटर बना रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है, मुझे खुशी हुई। मैं 1986 में ईरान गया था, आप यकीन करेंगे कोयटा से लेकर तफ्तान तक सड़क ही नहीं थी, रेगिस्तान है, और उसके बीच में एक जगह बस ये पता चलता है कि यहाँ से बसें गुजरती हैं, उसी रास्ते में चलते चले जा रहे थे 10 घंटे। ठीक है ना। और आपको कुछ नहीं पता चलता था कि आप आगे सामने कुछ है भी नहीं। जब दालबंद नहीं रहता था बीच में, तो दालबंद एक बड़ा शहर आता था, अदरवाइज तो कुछ है ही नहीं रास्ते में। अगर वहां पे रास्ते बन रहे हैं, ये जो है एक वो कहते हैं किसी गवर्नमेंट ने नहीं किया बलूचिस्तान के लिए। सर सबसे ज्यादा पैसा तो उसने दिया परवेज मुशर्रफ ने। वो पैसा कहाँ गया, उसका हिसाब किसने लेना है? अरबों रुपया बलूचिस्तान में फेंका गया, कौन ले गया, कहाँ ले गया? वो बताते जी कि फला एमएनए ले गया, फला एमपीए ले गया, फला वज़ीर ले गया, फला गवर्नर ले गया, कहाँ ले गए? दुबई ले गए। तो भाई उनसे निकलवाने किसने? वहाँ नून लीग की हुकूमत काफी देर रही है और काम तो इन्होंने बड़े किए। नून लीग की हुकूमत वहाँ कब ज्यादा देर रही है? वहाँ पे इश्तराक करना पड़ता है, वहाँ पे असेंबली छोटी सी है, मुस्लिम लीग नून भी इश्तराक कर लेती है। अब पीपल्स पार्टी जो है वो भी, कोई सीटें नहीं थी उसके बाद, उसने वहां से सेनेटर निकाल लिए थे। ये जो छोटी जगह होती है ना, यहाँ खरीदारी आसान हो जाती है कि थोड़ी सी खरीदारी से काम ज्यादा बन जाता है। बड़ा मार्केट भी बन रही है आपके सामने। सर बनना चाहिए। अगर आपने ग्वादर को कामयाब देखना है, आपको पूरे के पूरे बलूचिस्तान को कामयाब करना होगा। अब जो आज जो वहां पे बात हुई है कश्तियों के लिए कर्जा देने की, खुदा का वास्ता ये लकड़ी की कश्तियां छोड़ो, इन लोगों को असली यॉर्ड्स लेके दें जिसके अंदर मछलियों को फ्रोजन रखने का भी बंदोबस्त हो। जी मियां साहब, ये देर आयत दुरुस्त आयत और बलूचिस्तान के बातों से काम नहीं चलेगा। मैं वही इसका लगा हूँ कि कराची का जो कराची में जो कितने 1100 दिया, मैं उसी तरफ जा रहा ऐलान करने का कि काम होते हुए नजर आना चाहिए। आपने डींगे बड़ी मारी हैं, आपने अपने मुंह अपना मियां मिठू बन के अपने आप को कह दिया जी मुझे बड़ा फख्र है। पूरे पाकिस्तान में महल वाहिद आप ही हैं जिसको फख्र है अपनी कारकर्दगी पर, और कोई तबका कोई फर्द ऐसा नहीं है जो इत्मीनान का इजहार कर रहा हो। तो बात यह है कि बलूचिस्तान के हवाले से हमेशा से हमें वहाँ से जिस तरह की खबरें आती हैं वो अच्छी नहीं होती। वहाँ बात की जाती है, वो तो बकायदा जो एमपी है मैंने बैठ के सारा कुछ करते हैं। आपका जो डेवलपमेंट फंड है तो उनको पूछ नहीं सकता। हमेशा से जब से मैंने वो संभाला है हम यही सुनते आ रहे हैं जी बलूचिस्तान का एहसास महरूमी। तो बात यह है कि मैं खुद हैरान हूँ कि 700 बिलियन रुपया हमेशा वहाँ से इलेक्टेड लोग आते रहे, टैक्स है जी, सूबाई असम्बली में नुमाइंदगी रही, सूबाई हुकूमतें भी रही, वफाक में भी नुमाइंदगी रही। तो आप उन लोगों का गिरबान पकड़ें जिनको आपने वोट दिए। अगर आपका कहीं एहसास महरूमी है तो जिम्मेदार वो हैं, वफाक नहीं, फेडरेशन नहीं है। जिस तरह बताया इन्होंने मुशर्रफ दौर में कोई शक नहीं है, पूरे चारों सूबों में बलूचिस्तान आपके हाथ से निकल गया था लेकिन काम नहीं हुआ के वक्त, तो अब हाथ आने वाला नहीं है। वो अब बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है। मैं सिर्फ आप क्लेम करते रहे कि ग्वादर हमने बनाया, तो ग्वादर बनाने वाले तो आ गए। नहीं, चलो ग्वादर अल्हम्दुलिल्लाह हमने बनाया था, जो काम हमने किया वो नजर आता है ना। उसके बाद 3 साल बाद जो हो रहा है वो भी आप देखें। लेकिन ना ग्वादर पोर्ट की प्रॉब्लम यूएई को भी थी कि जब पूरी ईरान को भी थी और अल्हम्दुलिल्लाह ये मियां नवाज शरीफ साहब ने हिम्मत और जुर्रत का मुजाहरा किया। मैं समझता हूँ जैसे एटमी ताकत बन गया ना 28 मई 1998 को, उससे पहले भी बन सकता था, बाद में बन सकता था, लेकिन हिम्मत और जुर्रत जरूरी होती है। जब हमारी गवर्नमेंट आई तो एक एनर्जी क्राइसिस था, दहशतगर्दी, हमने दोनों काम किए। अपोजिशन की मिन्नत समाजत भी की, काम भी किया, लेकिन ये नहीं कि दिन रात अपोजिशन को गाली निकालते रहे और खुद खाते जाए। इशू ये है जब 2000 पिछले दौर में हमारी गवर्नमेंट थी, वहां पर सनाउल्लाह ज़फ़र खान वज़ीर आला था, तो उसको किसने दुबई रहता था, चलो दुबई रहता था या आसमान पर या जमीन पर था, कभी कभी आता था, उसको किसने फारिग करवाया? उसके प्रिंसिपल सेक्रेटरी को किसने गिरफ्तार किया? मैं कहना ये चाहता हूँ 65 के करीब मेंबरान होते हैं बलूचिस्तान के सूबाई असेंबली। अगर फंड की कैलकुलेशन करेंगे तो वो सिंध बलूचिस्तान सब सूबों से ज्यादा उधर आता है, बेशक एएनएफसी के अवार्ड के तहत ही मिलता है। डेवलपमेंट का बजट वहां जो होता है फेडरल गवर्नमेंट का पोर्शन होता है, उसी तरह सूबाई गवर्नमेंट का। लेकिन मैं समझता हूँ आजकल आज वो दाढ़ी वाले क्या है चीफ मिनिस्टर का नाम, जाम कमालुद्दीन साहब कमाल कर रहे थे यार, पिछली हमारी कैबिनेट का हिस्सा थे। शर्म ही नहीं आती आदमी को
पहले हमारी पिछली आपकी जो कैबिनेट में सारा मुशर्रफ था यार, क्या करते हैं आप? मुशर्रफ भी था। आपकी मुशर्रफ दौर के वो भी सारे था। वजीर कानून सारे आपके कैबिनेट में मैं कहता हूं, मैं तो मान रहा हूं, तो ये भी कह रहा तो था हर दौर में- आज फरमा रहा था कि पिछले दौर में डेवलपमेंट नहीं हुई। भी शर्म तो तुम्हें आनी चाहिए थी, फिर तुम उस वक्त झूठे थे या आप झूठ बोल रहे हो, अगर उस वक्त काम नहीं हुआ था। इसलिए मैं कहना चाहता हूं इस पर एक ट्रुथ कमीशन बनना चाहिए 14 अगस्त 1947 से लेकर आज तक, जिसकी गवर्नमेंट रही, सियासी गैर सियासी सबका, और जिसने कर्जे माफ करवाए उनका भी पोस्टमार्टम होना चाहिए। और आज की हुकूमत का रवैया यही है कि कहते कुछ है, हर आदमी कहते हैं मैं इस मुल्क को नहीं लूटा। नहीं मैं कहता हूं सबने लूटा यार, अगर जिसने लूटा इस मुल्क के गरीबों ने लूटा है ना, साफ तक तो करे ना, गरीब का कसूर क्या है। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, अपना खाना का ख्याल रखिएगा। प्रोग्राम आपने सुना और आप बेहतरीन जज हैं। इस मुल्क को किसने लूटा? लगता है गरीबों ने लूटा। अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स झूठ और फरेबकारी तर्क न करे तो अल्लाह ताला को इसकी ज़रूरत नहीं